हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम है मोहम्मद अजीम। वेलकम आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अजीम अरबिक नॉलेज पे। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज जो है हम अरबी के 20 नए जुमले लेके आए हैं, जो कि फ़ोन पर बात करने के हवाले से हैं और कुछ काम के हवाले से हैं। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो पूरी ज़रूर देखना। लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अभी से लाइक कर लें वीडियो को और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी ऑल कर दें, ताकि इसे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम शुरुआत करते हैं। मान लीजिए आप अपने कफ़ील या मुदीर से किसी से भी अरबी में बात करना चाहते हैं फ़ोन पर, और वो आपको फ़ोन कर रहा है, तो आप बोलोगे हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो, जैसे आप बोलोगे हेलो तो अरबी में बोलते हैं आलो, ठीक है। अरबी में बोलेंगे आलो अस्सलाम वालेकुम। सेम है, हेलो अस्सलाम वालेकुम, हेलो अस्सलाम वालेकुम, ठीक है। उसके बाद में आप कैसे हो अंकल, या फिर आप कैसे हैं चाचा, दोनों तरीके से आप बोल सकते हैं। अंकल या चाचा मतलब ये जो आप अरबी में बोलेंगे तो इसको बोलेंगे कैफ हालिक, कैफ हालिक या अम्मी, कैफ हालिक या अम्मी। अम्मी बोलते हैं चाचा को, ठीक है। अंकल को आप तो एहतरामन बोल सकते हैं कैफ हालिक या अम्मी, कैफ हालिक या अम्मी, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ आओ, यहाँ आओ या फिर इधर आओ। मान लीजिए आपको फ़ोन क्यों बोलेगा यहाँ आओ, तो अरबी में बोलेंगे ताल हिना, ताल हिना, यहाँ आओ, इधर आओ, ताल हिना, ठीक है। और उसके बाद में मैं बाथरूम जा रहा हूँ, मैं बाथरूम जा रहा हूँ। आपको कॉल किया, बोल रहे हो कि नहीं मैं बाथरूम जा रहा हूँ, तो इसको अरबी में इस तरह से बोलेंगे अना रोह अल हम्माम, अना मैं रोह जा रहा हूँ अल हम्माम बाथरूम में, ठीक है। अना रोह अल हम्माम, मैं बाथरूम में जा रहा हूँ। आप अपने कफील मुदरी किसी को भी फ़ोन पर अरबी में बोल रहे हो, ठीक है। फिर वो बोलेगा पहले यहाँ आओ, पहले यहाँ आओ फिर जाओ, पहले यहाँ आओ फिर जाओ। वो आपको बोलेगा पहले यहाँ आओ फिर जाओ, तो अरबी में इस तरह से बोलेगा ताल अव्वल हिना बादिन रोह, ताल अव्वल हिना बादिन रोह। पहले यहाँ आओ ताल अव्वल हिना, फिर रोह, फिर जाओ बादिन रोह, ठीक है। ताल अव्वल हिना बादिन रोह, पहले यहाँ आओ फिर जाओ। और उसके बाद में आप बोलोगे क्या ज़रूरी है, मतलब क्या आना ज़रूरी है, क्या ज़रूरी है, क्या ये ज़रूरी है आना, ठीक है। क्या ज़रूरी, तो इसको अरबी में बोलेंगे हल फ़ी ज़रूरी, हल फ़ी ज़रूरी, क्या ज़रूरी है, हल फ़ी ज़रूरी, हल फ़ी, हल का मतलब क्या, फ़ी का मतलब है ज़रूरी, मतलब ज़रूरी, ठीक है। फिर आप बोलते हो मैं बाथरूम में हूँ, मैं बाथरूम में हूँ, आप बोलते हो मैं बाथरूम में हूँ, तो इसको अरबी में इस तरह से बोलेंगे अना फ़ी अल हम्माम, अना फ़ी अल हम्माम, मैं बाथरूम में हूँ, ठीक है। अना फ़ी अल हम्माम, मैं बाथरूम में हूँ। फिर आप बोलते हो 5 मिनट और मैं आता हूँ, 5 मिनट और मैं आता हूँ, ठीक है। यानी 5 मिनट रुको मैं आता हूँ, बाथरूम में हूँ तो 5 मिनट रुको मैं आता हूँ, 5 मिनट और मैं आता हूँ। तो इसको अरबी में बोलेंगे खम्सा दगाएक, खम्सा दगाएक व अना इजी। खम्सा मतलब 5, दगाएक मतलब 5 मिनट जिसको बोलते हैं, ठीक है। और वह और अना इजी, तो खम्सा दगाएक व अना इजी, 5 मिनट और मैं आता हूँ, ठीक है। 5 मिनट और मैं आता हूँ, खम्सा दगाएक व अना इजी। फिर वो बोलेगा चलो जल्दी आओ, चलो जल्दी आओ, तो इसको अरबी में जो है इस तरह से बोलेगा चलो जल्दी आओ यल्ला ताल सुरा, यल्ला ताल सुरा, यल्ला मतलब चलो, ताल आओ, सुरा जल्दी, ठीक है। यल्ला ताल सुरा, चलो जल्दी आओ। फिर आप बोलोगे ठीक है चाचा, आप बोलोगे ठीक है चाचा, यानी ये चाचा जो है मैं बस समझाने के लिए बता रहा हूँ, बाकी अरबी में बोलेंगे तय्यब या अम्मी, तय्यब या अम्मी, ठीक है चाचा, तय्यब या अम्मी, जल्दी आओ, चलो जल्दी आओ, तय्यब या अम्मी, ठीक है चाचा, ठीक है। उसके बाद में आप क्या कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, या फिर तुम क्या कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, तुम क्या कर रहे हो, तो इसको अरबी में बोलेंगे उश शगुलात, उश शगुलात, ठीक है। उश शगुलात या फिर उश शगलात, आप क्या कर रहे हैं या तुम क्या कर रहे हो, उश शगलात, ठीक है। उश शगलात या फिर उश शगलात, दोनों तरीके से बोल सकते हैं। मैं इसे ठीक करूं, मैं इसे कैसे ठीक करूं, मैं इसे कैसे ठीक करूं, ठीक है। तो कैफ असवी हादा, कैफ असवी हादा, मैं इसे कैसे ठीक करूं, अरबी में बोलेंगे कैफ असवी हादा, कैफ कैसे, असवी मैं करूं, हादा ये, ठीक है, या फिर इसे। और फिर क्या आप जानते हैं, क्या आप जानते हैं, तो इसको अरबी में बोलेंगे क्या आप जानते हैं हल इंत आरफ, हल इंत आरफ, क्या आप जानते हैं, हल इंत आरफ, हल का मतलब क्या, इंत मतलब तुम, आरफ का मतलब होता है जानते हैं, हल इंत आरफ आप जानते हैं।
یا پھر کیا آپ اس کی بھاوناؤں کو جانتے ہیں؟ بھاوناؤں مطلب فیلنگ، جو جذبات آپ کے ہوتے ہیں، تو کیا آپ اس کی بھاوناؤں کو جانتے ہیں، یا پھر کیا آپ اس کی فیلنگ کو جانتے ہیں، یا پھر کیا آپ اس کے جذبات کو جانتے ہیں؟ تو اس کو عربی میں بولیں گے حل انت تعرف مشاعرہ، حل انت تعرف مشاعرہ، حل مطلب کیا، انت مطلب تم، تعرف مطلب جانتے ہو، مشاعرہ مطلب بھاونائیں، ٹھیک ہے، فیلنگ۔ یا پھر کیا آپ کو یہ پتہ ہے، کیا آپ کو یہ پتہ ہے، حل انت تعرف هذا، حل انت تعرف هذا، کیا آپ کو یہ پتہ ہے یا کیا تم اسے جانتے ہو، حل انت تعرف هذا۔ اور اس کے بعد میں آپ کسی سے پوچھتے ہیں آپ کیا کام کرتے ہیں، آپ کیا کام کرتے ہیں، یا پھر تمہارا کیا کام ہے، آپ کیا کام کرتے ہیں، تمہارا کیا کام ہے، تو اس کو عربی میں بولیں گے اش شغلک، اش شغلک، اش شغلک، ٹھیک ہے، اش شغلک، اش شغلک، تمہارا کیا کام ہے یا پھر آپ کیا کام کرتے ہیں، اش شغلک، ٹھیک ہے۔ اور پھر آپ کا اب کیا کام ہے، آپ کا اب کیا کام ہے، یا پھر اب آپ کا کیا کام ہے، اب آپ کا کیا کام ہے، تو اس کو عربی میں آپ اس طرح سے پوچھیں گے اش شغلک حالیا، اش کیا، شغلک کام، حالیا ابھی اس وقت آپ کا کیا کام ہے، کیا کام کر رہے ہو، اش شغلک حالیا، ٹھیک ہے، آپ کا اب کیا کام ہے، اش شغلک حالیا۔ پھر آپ کسی کو بتا رہے ہو کہ مطلب میں کرانے کا کام کرتا ہوں، میں کرانے کا کام کرتا ہوں، یعنی آپ پرچون کی دکان پہ ہو جس کو ہم بقالہ بولتے ہیں، تو اس کو عربی میں اس طرح سے بولیں گے انا شغل تموینات، انا شغل تموینات، تموینات جو ہے بولتے ہیں کرانہ اسٹور کو، ٹھیک ہے، جس کو آپ بقالہ، ہمارا بقالہ بولتے ہیں، اسی کو تموینات، آپ دیکھیں گے باہر بورڈ پہ لکھا رہتا ہے۔ یا پھر آپ کسی کو بتاتے ہیں کہ میں کنڈیشنر کا کام کرتا ہوں، میں کنڈیشنر کا کام کرتا ہوں، یعنی آپ اے سی مکینک ہیں، تو آپ اس کو عربی میں اس طرح سے بولیں گے انا العمل مکیفات، انا العمل مکیفات، یا آپ چاہیں تو شغل بھی لگا سکتے ہیں، شغل اور عمل کا مطلب یہ ہوتا ہے کام، ٹھیک ہے، تو انا العمل مکیفات، مکیفات بولتے ہیں اے سی مکیف کو۔ یا پھر آپ کسی کو بتانا چاہتے ہو کہ میں ہلکا کام کرتا ہوں، میں ہلکا مطلب جو تھوڑا زیادہ وزن والا کام نہیں ہوتا، اس کو آپ عربی میں اس طرح سے بولیں گے انا العمل خفیفہ، خفیفہ بولتے ہیں ہلکا، ہلکا، ٹھیک ہے، تو انا میں، العمل کام، خفیفہ مطلب ہلکا، تو میں ہلکا کام کرتا ہوں، انا العمل خفیفہ۔ تو دوستو یہ تھے آج کے 20 جملے جو میں نے آپ لوگوں کو بتا دیے۔ اگر آپ کو کچھ سمجھ میں نہ آیا ہو تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، کوئی نیا سوال ہے تو بھی آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کچھ جاننا چاہتے ہیں، سیکھنا چاہتے ہیں، تو ہمارے ویڈیو میں آپ سیریل سے کمنٹ کر دیں، مطلب لکھ کر کے کمنٹ کر دیں کہ ہاں اس کے بارے میں آپ بتائیں، تو میں اس کی عربی نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا، ٹھیک ہے۔ تو ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیا کریں تاکہ اس سے وہ لوگ بھی فائدہ اٹھا سکیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو پلیز لائک کر لیں، چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی آل کر دیں تاکہ اس سے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ میں ملتا ہوں انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔